बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। मैं अपने चैनल पर ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियोज़ शेयर करता रहता हूँ जिनमें आप जान पाएंगे अपने सेहत के तमाम मसाइल और उनके अल्टरनेटिव मेडिसिन के तहत आसान हल। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। आज का मौजू बिल्कुल न्यू सीरीज़ है जिसका नाम मैंने बायोकेमिक मेडिसिन सीरीज़ रखा है, और ये भी एक तरीका इलाज है जो कि होम्योपैथी के तहत ही किया जाता है और ज़्यादातर इसे होम्योपैथ डॉक्टर ही करते हैं। मेरी अपनी प्रैक्टिस में भी ये मेडिसिन शामिल हैं और एक आध वीडियो में मैंने इन मेडिसिन को शेयर भी किया है आपके साथ। तो बहरहाल इनके बारे में मज़ीद जानेंगे, लेकिन आज की वीडियो बायोकेमिक मेडिसिन सीरीज़ का तारफ़ भी है और बायोकेमिक तरीका इलाज का तारफ़ भी है। इससे पहले मैं आपसे ये बात शेयर करता चलूँ कि मैं अपने चैनल पे जो भी नॉलेज या जो भी स्टडी अपनी प्रैक्टिस शेयर करने जा रहा हूँ तो उसके पीछे एक रीज़न है, एक सबब है कि मेरा मानना ये है कि हम मुसलमान हैं, हमारा अल्लाह पाक पे ईमान है, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान है, और हम ये भी जानते हैं कि कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर इंसान ने एक न एक दिन चले जाना है, यानी उससे मर जाना है, इस फ़ानी दुनिया को छोड़ना है। तो मेरा ये मानना है कि उस दुनिया के लिए भी कुछ न कुछ करेंसी होनी चाहिए हमारे पास। जैसे हम अमेरिका या दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो वहाँ की करेंसी लेकर जाते हैं, तो जब हम दूसरी दुनिया में जाएंगे यानी दूसरे जहान में जाएंगे तो वहाँ की करेंसी क्या है? वहाँ की करेंसी नेकियां ही हैं जो सदका जारिया की सूरत में भी हो सकती है। तो ये जो वीडियो सीरीज़ मैंने शुरू की थी तो ज़्यादातर ख्याल मेरा यही है कि जब तक इंटरनेट है, जब तक यूट्यूब है, तो लोग इसमें से जो भी फ़ायदा उठाएंगे तो उस फ़ायदा उठाने का यानी हमें भी कुछ न कुछ अल्लाह के फजल व करम से मिलता रहेगा। तो यही सोच रख कर मैंने ये यूट्यूब चैनल मैंने बनाया था। नो डाउट अब इसमें ऐसा है कि मैं खुद आईटी में मैंने मास्टर की हुई है, तो मैं जानता हूँ कि यूट्यूब आगे चल के पेमेंट भी करता है, लेकिन उसके लिए बहुत सी शराइत होती हैं, और अगर ये इसमें अर्निंग का कोई तरीका निकल आता है, रोज़ी का कोई तरीका निकल आता है तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। लेकिन ज़्यादा दोनों बातें, एक दुनिया भी है और एक अगली दुनिया भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने ये सोचा कि अपने जो भी चैनल है मेरा, तो उस पर क्या मैं शेयर करूँ। शेयर करने के लिए बहुत सारा मवाद है। होम्योपैथी या तिब्बे यूनानी, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मैं अल्टरनेटिव मेडिसिन में मैंने डिग्री की हुई है, तो मेरा बेस जो है वो अल्टरनेटिव मेडिसिन के तहत बना हुआ है। यहाँ पर मैं आपके साथ ये भी क्लियर करता चलूँ कि बहुत से जो क्लासिकल होम्योपैथ हैं, इंडिया से हों या पाकिस्तान से हो, एक आध ने कमेंट्स किए थे मेरी पोस्ट पर फेसबुक पर। एक ने तो ये कह दिया था कि आप होम्योपैथी को तबाह कर रहे हैं, यू आर डिस्ट्रॉइंग होम्योपैथी। कैसे मैं होम्योपैथी को डिस्ट्रॉय कर रहा हूँ कि आप ये नुस्खे क्यों बता रहे हैं, मतलब ये कम्बिनेशन वगैरह क्यों बता रहे हैं। तो ये लंबी ये सारी बहस हो जाएगी। एक और क्लासिकल होम्योपैथ ने टॉक दिया था कि ये जो आपने नुस्खा बताया है कि ये क्या हकीमी नुस्खा है या क्या चीज़ है ये। तो मैं उनके वज़ाहत के लिए कहता चलता हूँ कि मेरा बेस जो बना हुआ है वो अल्टरनेटिव मेडिसिन पे बना हुआ है, यानी मुख्तलिफ़ तरीका इलाज थे। अल्टरनेटिव मेडिसिन के तहत 36 तरीका इलाज मेरी डिग्री में शामिल थे, जिनमें मैंने 5 पे काम किया था। लेकिन अभी क्योंकि पाकिस्तान में एक कानून बन गया है ड्रैग का या हेल्थ केयर कमीशन के थ्रू कि आपने जो डिग्री की हुई है, जो रिकॉग्नाइज्ड डिग्री है, उसी के तहत आपने प्रैक्टिस करनी है। तो मेरे पास रिकॉग्नाइज्ड डिग्री यानी पाकिस्तान के हिसाब से जो रिकॉग्नाइज्ड डिग्री है वो है होम्योपैथी की डिप्लोमा इन होम्योपैथिक मेडिसिन सिस्टम DHMS। तो मैं एक शरीफ शहरी हूँ और शरीफ शहरी कानून को ही फॉलो करता है, तो इसलिए मैंने तकरीबन 2 साल हुए हैं कि मैंने होम्योपैथी जो अपनी मेरी क्लिनिक में जो भी दवाई हैं सारी की सारी होम्योपैथिक हैं, और होम्योपैथी को ही मैंने यूँ समझे कि अपना लिया। लेकिन ये इस प्लेटफॉर्म पे यानी यूट्यूब पे मैंने अलग से एक सीरीज़ बनाई है यूनानी, आयुर्वेदिक और इस तरह दूसरी चीज़ें, तो वो भी आपके साथ मैं शेयर किए देता हूँ। लेकिन हल्फिया तौर पर यह कहता हूँ कि इनमें मैंने कोई भी नुकसानदेह चीज़ आपके साथ शेयर नहीं की और ना ही करूँगा।
ایسی چیزیں میرے پاس بہت سے نسخے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسے عام آدمی بنائے گا تو نقصان کرے گا، وہ اس کو بنا نہیں پائے گا، اگر بنا بھی لے گا تو وہ اس کے لیے زہر بن جائے گی، تو اس کو اس کی صحت کو اور اس کے پیسے کو نقصان ہوگا، تو اس لیے میں نے وہ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر ہی نہیں کرتا۔ تو آگے بڑھتے ہیں اور اس سیریز کا تعارف دیکھتے ہیں۔ اس سیریز میں دیکھیں گے کہ یہ کب شروع ہوئی اور کیا ہے، بایو کیمک طریقہ علاج کا بانی کون تھا۔ تو بایو کیمک طریقہ علاج کی بنیاد جرمنی کے مشہور ہومیوپیتھک ڈاکٹر WH فشلر نے رکھی، اور یہ انہوں نے رکھی تھی 1870 میں، تقریباً 150 سال پہلے کی بات ہے کہ انہوں نے یہ طریقہ علاج ڈسکور کیا تھا اور ایک اپنی تھیوری بھی دی تھی۔ یہ آپ اسے ہومیوپیتھی کے تحت لے سکتے ہیں، لیکن تھوڑا سا اس میں فرق ہے، اور کیونکہ یہ میری اپنی پریکٹس میں یہ 12 میڈیسن ہے، یہ بایو کیمک کی 12 میڈیسن ہے، میں آگے نام بھی بتا رہا ہوں آپ کو۔ تو یہ 12 میڈیسن میری اپنی پریکٹس میں شامل ہے، اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ میں نے ان 12 میڈیسن سے جو بھی مشکل کیسز ہیں، میرے مشکل کیسز جو تھے وہ میں نے ڈیل کیے ہیں، بچوں کے، بڑوں کے، بوڑھوں کے، اور مشکل کیس جو میں کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ میں نے، اور ان میڈیسن نے مجھے مایوس نہیں کیا، میں بہت ان کا بڑا مداح ہوں۔ ان کو میں مددگار میڈیسن کے طور پہ بھی دیتا ہوں، انٹریکٹیو ریمیڈی جسے کہتے ہیں واٹ ایور، تو اس طریقے سے بھی میں چلاتا ہوں انہیں۔ بایو کیمک طریقہ علاج کیا ہے؟ تو ان کی جو یہ تھیوری ہے، میں وہ تھیوری آپ کو بتائے دیتا ہوں، اور یہ تھیوری سیل تھیوری کے نام سے جدید سائنس بھی اسے مانتی ہے، اور ان میں کوئی زیادہ فرق بھی نہیں ہے، تھوڑی سی کمپریزن میں دیتا چلوں گا ساتھ میں، لیکن یہ جو پوائنٹ میں بتا رہا ہوں وہ بایو کیمک طریقہ علاج کے مطابق جو تھیوری ہے ڈاکٹر فشلر نے دی تھی، وہی تھیوری میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہاں پہ، لیکن ساتھ ہی جدید سیل تھیوری بھی آپ کو بتاتا چلوں گا۔ تو انسان کا جسم لاتعداد خلیات یعنی سیلز پر مشتمل ہے، تو یہ میرے خیال میں جو بھی یہ پرائمری ایج پہ پڑھایا جاتا ہے آج کل، تو انسان اربوں سیلوں سے مل کر بنا ہے، اور ایک سیل اس کی اکائی ہے۔ اگر یہ میں کہوں کہ جب میاں بیوی جب وہ ملتے ہیں تو مرد کا ایک سیل ہوتا ہے، وہ سیل جا کے یعنی اسپرم جا کے ملتا ہے عورت کے انڈے کے ساتھ، پھر یہ دونوں مل کر ایک سیل بنتے ہیں، پھر اپنے آپ کو ملٹی پلائی کرتے ہیں، اور اس طرح انسان کی تخلیق ہوتی ہے۔ یعنی انسان کی جو شروعات ہے وہ بھی ایک سیل سے ہی ہوتی ہے، اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ میں نے کہا کہ یہ جدید سیل تھیوری بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں گا، کوئی فرق نہیں ہے ان میں۔ تو ایک سیل اپنی جگہ پہ ایک جاندار ہے، اور ہر جاندار کی طرح سیل کو کھانا بھی چاہیے اور اسے آکسیجن بھی چاہیے، یعنی اسے غذائیت بھی چاہیے اور اسے آکسیجن بھی چاہیے۔ تو یہ آکسیجن اور غذائیت، نیوٹریشن یا جو بھی نمکیات ہے جو سیل کی ڈیمانڈ ہے، وہ خون کے ذریعے ان سیل کو پہنچتی ہے، یعنی خون جو ہے ہمارا وہ کیریئر کا کام کرتا ہے، اور ان سیل سر سے لے کے پاؤں تک جو بھی ہمارے سیل ہیں ان کو یہ اپنی پراپر غذائیت اور آکسیجن پہنچاتا ہے، نہ صرف پہنچاتا ہے، وہاں سے وہ ٹاکسن بھی واپس لے آتا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا سرکولیٹری سسٹم اور سیل کے لیے جو جیسے میں کہ بتا رہا ہوں کہ، اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر سیل، جیسے آپ اپنے ہاتھ کو دیکھ لیں، ہاتھ کے اگر سیدھے طرف سے دیکھیں تو اسکن آپ کو تھوڑی سخت نظر آئے گی، اور پیچھے کی طرف سے دیکھیں گے اسکن آپ کو نرم نظر آئے گی، اسکن میں فرق ہوگا۔ اس طرح ہونٹوں کی، جہاں منہ کی جو اسکن ہے وہ الگ ہوگی اور دوسری اسکن الگ ہوگی، تو اسی طرح سیل بھی الگ الگ طریقے سے ہوتے ہیں، مختلف طریقوں کے سیل ہوتے ہیں، اور ہر سیل کی اپنی اپنی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ جیسے کہ ہم جانوروں کے لیے کہہ دیں کہ کوئی جانور گوشت خور ہیں، کوئی گھاس خور ہیں، تو اسی طرح سیل کی بھی اپنی اپنی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ اگین میں ایک مثال دیتا چلوں کہ وٹامن اے، بی، سی، ڈی، یہ وٹامن کی قسمیں ہو گئی، ٹھیک ہے، پھر وٹامن بی ہے، اس کی آگے فردر ڈویژن ہو گئی، آگے کی قسمیں ہیں۔ تو جیسے کہ وٹامن اے جو ہے آنکھوں کے لیے بہت ہی مفید ہے، اسی طرح وٹامن بی جو ہے وہ ایک طاقت کی
विटामिन कहलाती है, विटामिन B12 होगी, वाट एवर जो भी B6 है, इस तरह ये ताकत के लिए हो गई। और विटामिन C क्या करती है कि वो ज़ख्मों को जल्दी भर देती है। तो ठीक इसी तरह फिर ये मिनरल्स हैं, बहुत सारे मिनरल, जैसे कि फास्फोरस हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम, वाट एवर, बहुत सी लंबी सारी लिस्ट है। तो ये भी इसी तरह की एक थ्योरी है। तो आगे इसके बारे में मज़ीद जानते हैं। हर खुलिया मुतअद्दिद कीमियाई अज्जा से मिलकर बना है। तो ये डॉक्टर फिशर का मानना था और आज हम भी इसे मानते हैं, जदीद साइंस भी मानती है कि एक खुलिए में मुख्तलिफ कीमियाई अज्जा होते हैं। सॉरी, मेरी उर्दू थोड़ी कमज़ोर है। इन कीमियाई अज्जा में 12 नमकियात ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। ये जो 12 नमकियात बायोकेमिक की मेडिसन है, आगे इनके नाम में बता रहा हूँ आपको। तो उनके कहने के मुताबिक, यानी उनकी रिसर्च के मुताबिक, ये 12 नमकियात इन सेल्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अगर ये 12 नमक खुलिए में कुदरती तवाज़ुन में हैं तो पूरा जिस्म तंदुरुस्त रहता है। ये इनका मानना है कि 12 नमक अपने खुलिए में अपने कुदरती तवाज़ुन के साथ मौजूद है तो जिस्म सेहतमंद रहेगा, तंदुरुस्त रहेगा और बीमार नहीं पड़ेगा। अगर किसी भी खुलिए में इन 12 नमक का तवाज़ुन बिगड़ जाए या कमी आ जाए तो इस खुलिए की कारकर्दगी में फतूर आ जाता है, परफॉर्मेंस में ख़राबी आ जाती है, परफॉर्मेंस कम पड़ जाती है। लेकिन आगे देखते हैं क्या होता है। दूसरे लफ्ज़ों में वो खुलिया बीमार हो जाता है। अब ये ऐसा होता है कि आगे का पॉइंट देख लें, फिर बताता हूँ मैं। इस तरह दूसरे खुलिए भी इस कैफियत से मुतासिर होकर बीमार हो जाते हैं और फिर पूरा जिस्म मर्ज़ की लपेट में आ जाता है। अब ये ठीक इसी तरह होता है कि जैसे कि वायरस होता है, वायरल इन्फेक्शन जैसे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप ज़ुकाम को ले लें, नज़ला ज़ुकाम जो है वो वायरल इन्फेक्शन होता है, यानी वायरस होता है, वायरस लगता है और अब देखें कि वो नज़ला बहता है, छींकें आती है, फिर ये दूसरे को लग जाता है, जिस तरह खारिश होती है। तो ये वायरल इन्फेक्शन होते हैं। तो ये भी ऐसे ही होता है कि एक खुलिया मुतासर हुआ, उसने दूसरे को मुतासर कर दिया, दूसरे ने तीसरे को, ऐसा करते करते ये वो वहाँ का सारा टिश्यू या आर्गन वो बीमार पड़ जाता है। तो बिल्कुल यही थ्योरी है। तो इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगर आप इस थ्योरी को समझ लें तो काफ़ी हद तक आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं। अगर मर्ज़ की कैफियत का मुताला करने के बाद कम पड़ जाने वाला नमक खुलिए को मुहैया किया जाए तो ये खुलिया फिर से सेहतमंद हो जाता है और मर्ज़ दूर हो जाता है। अब जैसे कि कोई फॉर एग्ज़ाम्पल एक मरीज़ है, उसको खाने पीने के लिए नहीं मिल रहा, परहेज़ पर है, लेकिन उसके साथ जो मेरा अपना तरीका इलाज है, मैं जब भी मरीज़ मेरे पास आता है और कमज़ोर, मैं कोशिश करता हूँ उसे कमज़ोर ना होने दूँ। उसको मैं ज़्यादातर परहेज़ भी नहीं बताता। मैं मेरा जो अपना तरीक़ेकार है, मैं परहेज़ भी मरीज़ के ऊपर छोड़ देता हूँ। इसके पीछे एक बड़ी थ्योरी है, किसी और वीडियो में डिस्कस करूँगा। तो कहने का मकसद है कि मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मरीज़ जो है वो मेरा मरीज़ कमज़ोर ना पड़े, उसकी जो ताकत है उसको बहाल रखूँ और उसका इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता रहूँ। ये मेरा अपना तरीका इलाज है। बहरहाल अगर उस खुलिए को जिसमें वो नमक की कमी पेशी हो गई है, अगर उसको वो नमक मिल जाए, यानी वो ग़िज़ा उसको मिल जाए, तो फिर क्या होगा कि वो सेहतमंद हो जाएगा और सेहतमंद होने के बाद वो फिर से अपनी परफॉर्मेंस दिखाना शुरू कर देगा, अपना काम शुरू कर देगा, तो मर्ज़ दूर हो जाता है। इनको बायोकेमिक टिश्यू साल्ट्स भी कहते हैं। जो मेडिसन है बायोकेमिक की, इन्हें बायोकेमिक टिश्यू साल्ट्स भी कहते हैं, इस नाम से भी ये मशहूर हैं। बायोकेमिक मेडिसन्स के नाम: किलकेरिया फ्लोर नंबर 1 पे, किलकेरिया फास, किलकेरिया सल्फ, फेरमफास, कालीम्योर, कालीफास, कालीसल्फ, मैग्नीशिया फास, नेट्रम्योर, नेट्रमफास, नेट्रम सल्फ, सिलेशिया।
تو یہ 12 میڈیسن ہیں بایو کیمک کی، جن کے نام میں نے آپ کو بتا دیے، اور ان کا بہت ہی اچھا رول ہے۔ میں نے اپنی پریکٹس میں ضرور انہیں شامل رکھا ہے، اور بڑے ہی اچھے رزلٹ دیے میں نے ان کے، اور ان کے کمبینیشن بھی بنے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا۔ پہلے ایک ایک دوائی کو، یعنی ان 12 دوائیوں کو الگ الگ سے ہم ان کے بارے میں جانیں گے کہ یہ دوائی کیا ہوتی ہے، کس طرح کام کرتی ہے، کن بیماریوں میں کام کرتی ہے، اور ان کی کمی پیشی سے کیا جسم میں تبدیلیاں آتی ہیں۔ تو یہ سارا ڈسکس کرنے کے بعد یہ 12 جب پوری ہو جائیں گی، پھر میں آپ کو ان کے کمبینیشن جو بنے ہوئے، میرے نہیں بلکہ یہ آلریڈی بنے ہوئے ہیں، اور یہ بنے بنائے کمبینیشن ہومیوپیتھک میڈیکل اسٹور پہ مل جاتے ہیں، تو ان کے بارے میں بتاؤں گا۔ پھر اپنے جو کمبینیشن ہیں تجربے میں آئے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بایو کیمک میڈیسن کی طاقتیں وہ سمجھ لیں آپ، 1x آتی ہے، 3x آتی ہے، 6x آتی ہے۔ اس کو میں نے بڑا اس لیے لکھا ہے کہ بتا رہا ہوں میں اس کے بارے میں، 12x میں آتی ہے اور 30x میں آتی ہے۔ تو یہ زیادہ تر مروج جو پوٹنسی ہے وہ زیادہ تر آپ کو ملے گی 6x میں، یہ زیادہ تر پریکٹس میں جلدی ہے، یعنی یہ بیچ والی جو پوٹنسی ہے یا طاقت ہے تو یہ چلتی ہے، اور یہ انہیں 6x میں ریپرزینٹ کیا جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک حصہ دوائی ہوتی ہے اور 9 حصے پاؤڈر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آخر میں یہ جدید میڈیکل سائنس کے حساب سے ایک پکچر ہے، یہ سیل ہے، لیکن سیل کی تصویر انہوں نے کافی بڑی دی ہے، تو سیل تو بالکل چھوٹا ہوتا ہے، وہ خوردبین کے ذریعے ہی، مائکروسکوپ کے ذریعے ہی نظر آتا ہے۔ تو بہرحال یہ سیل ہے، سیل آگے یہ سارے سیل مطلب بہت سارے سیل آگے ٹیشو بنائیں گے، ٹیشو آگے بنائے گا آرگن، جہاں پہ میدے کی شکل بنی ہوئی ہے تو میدا یعنی آرگن بن گیا۔ پھر یہ میدا جو ہے وہ پورا کا پورا سسٹم بنے گا۔ دیکھیں اب یہ ڈائجسٹو سسٹم میں زبان سے لے کے پاخانے کی نالی تک یہ پورا کا پورا ڈائجسٹو سسٹم ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارا ڈائجسٹو سسٹم اور دوسرے سسٹم مل کر یہ پوری باڈی بنتی ہے۔ تو یہ سیل تھیوری ہے جدید میڈیکل سائنس کے حساب سے۔ تو یہ بھی تھوڑا سا ایکسپلین کرتا چلوں کہ بایو کیمک اور ان کی جو تھیوری ہے ان میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، حوصلہ افزائی ہوگی میری۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔